बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि बिल आखिर ईरान के पहले और ऐसे खौफनाक हथियार ने अमेरिका और इसराइल को घुटनों पे लाने पे मजबूर कर दिया है। नाज़रीन, अरब ममालिक जो हैं उन्होंने भी बड़ा ऐलान किया जी कि हम अब ईरान के खिलाफ कुछ नहीं करने वाले, अमेरिका अपना बोरिया बिस्तर गोल करेगी। तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, ये किस किस्म का हथियार है और इस के बाद अब इसराइल की जानिब से क्या ऐलान किया गया ये भी आप जानेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन, पाकिस्तान के ऊपर किस्मत मेहरबान हो चुकी है। तेल की कमी पाकिस्तान में क्या वाक़या हुई, कुदरत ने पाकिस्तान पर जो है वो खुफिया ख़जानों के दरवाजे खोल दिए, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स जानेंगे। और इसके बाद नाज़रीन, अफगानिस्तान से पहले पाकिस्तान को आज धमकियां खुदकुश बम्बार की जानिब से, और उसके बाद टीवी पर बैठकर पाकिस्तान से मुआफ़ियाँ। इस वक्त नमक हराम जो है वो समझ नहीं आ रही कि वो धमकी दें या पाकिस्तान से मुआफ़ी मांगे। ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान के हवाले से पहले हम बात करेंगे कि पाकिस्तान इस वक्त मशरक़ वस्ता के अंदर जारी जंग को जो है वो बिल्कुल कूल डाउन करने की कोशिश कर रहा है। मुज़ाकरात का अमल जो है वो शुरू होने जा रहा है, लेकिन इस दौरान जो है वो इसराइल की जानिब से और अमेरिका की जानिब से हमले भी ईरान के ऊपर किए गए। लेकिन नाज़रीन, ईरान ने अभी वो हथियार निकाला जिसके बारे में अभी चंद दिन पहले जो रशिया के दिफाई मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा था कि हम आपको बता रहे हैं कि ईरान के पास ऐसा ऐसा खौफनाक हथियार है जो उन्होंने खुद डेवलप किया। अमेरिका से ज़्यादा मुनज़्ज़म उनके पास मिसाइल नेटवर्क है और इसका नुकसान अमेरिका को बहुत ज़्यादा होगा, बेहतर है कि जंग बंद करें। और उसके बाद नाज़रीन, ईरान ने अपने मिसाइलों का जो नज़ारा करवाया है उसने पूरी दुनिया को बिल्कुल सरप्राइज कर दिया है। दुनिया सोचने पे मजबूर होगी कि आखिर किस किस्म के हथियार जो हैं वो ईरान के पास है। नाज़रीन, इंडियन मीडिया ये क्लेम कर रहा है कि कल ईरान ने जो अमेरिका के F-16 जंगी तैयारी, इसराइल के अमेरिका के 2 F-16 जंगी तैयारों को तबाह किया है। जो जनरल जेडी बख्शी है अब वो ये इंकशाफ कर रहे थे प्रोग्राम में कि 2 जंगी तैयारे F-16 जो हैं वो भी तबाह कर दिए गए हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त सूरत हाल इनकी काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन हद तक ख़राब हो चुकी है। जब ईरान ने अभी रिसेंटली अटैक किया है तो ये बहुत खौफनाक और नई किस्म के मिसाइल हैं जिसके एक मिसाइल के अंदर से 4 से 5 बैलिस्टिक मिसाइल निकलते हैं। आप अंदाजा लगाएं कि एक मिसाइल अगर आप वो हिट भी उसको कर देंगे तो उसके अंदर से जो यानी इनका इंटरसेप्टर जो है उसको तबाह भी कर देता है, तो भी उसके अंदर से 4 वॉरहेड्स निकलते हैं। ये चारों बैलिस्टिक मिसाइल और जाकर अपने टारगेट्स को हिट करें। इसराइल के सेंट्रल के अंदर ये हमला किया गया है और इसमें ये नई किस्म का मिसाइल इस्तेमाल किया गया। ईरान ने नहीं बताया किस किस्म का मिसाइल है, लेकिन जो हमले हुए हैं इसमें मुतअद्दिद बिल्डिंग्स जो हैं मुकम्मल तौर पे तबाह हो चुकी हैं और बताया जा रहा है कि ये मिसाइल अब तक का सबसे खौफनाक हथियार जो है वो मैदान जंग में इसराइल ने तजर्बा किया, उसका मुलाहिजा किया कि ये कितना खौफनाक है। तो आने वाले दिनों के अंदर इस के हवाले से मजीद खौफ फैल गया और आज नाज़रीन तस्दीक की गई है कि वही इजरायली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू जो ये कह रहा था कि हम जंग नहीं बंद करेंगे, अमेरिका ने मुज़ाकरात करने हैं तो करें, तो अब उसने पाकिस्तान के अंदर अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग बंदी के मुज़ाकरात की जो है वो हमायत कर दी है और कहा जी ठीक है, हम चाहते हैं कि ये मुज़ाकरात के ज़रिए मामला जो हैं वो हल हों। तो बहरहाल नाज़रीन, अब देखते हैं कि क्या रिजल्ट निकलता है, लेकिन इसके पीछे वो खौफ है जो अभी ईरान के रीसेंट हथियार सामने आए हैं उसका। इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी खबर भी आ रही है। अरबों ने, जो कल तक खबर आ रही थी कि दोनों ममालिक आपस में मुलाकातें हुई हैं और बात हुई है कि जी ईरान के ऊपर इज्तिमाई ये जो जंग हो रही है इसका हिस्सा बना जाए और ईरान को मुकम्मल तौर पर उसकी ताकत को ख़त्म किया जाए। लेकिन नाज़रीन, अब अरब ममालिक को ये जो ट्रेलर इसराइल के अंदर नज़र आया है उसके बाद अरबों को अपनी फिक्र पड़ गई और उन्होंने कहा जी कि हम अमेरिका को जंग बंदी के बाद हम अमेरिका को अपने फौजी अड्डे नहीं देंगे और मज़ीद कोई जंग जो है वो खित्ते में हम जो है वो खींच के नहीं लाएंगे। तो ये एक और बहुत बड़ा धचका
امریکہ کو لگنے جا رہا ہے، اور عربوں کو اندازہ ہو گیا ہے کہ ایران کے خلاف جانا ہمارے لیے کتنا زیادہ خوفناک ہو سکتا ہے۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ دوسری طرف پاکستان کے حوالے سے بات کریں گے ناظرین، آج حیدرآباد کے اندر جو پیساکھی کا جو ایریا ہے، پیساکھی جو آئل فیلڈ ہے، وہاں پر ہاریزنٹل جو ڈرلنگ تھی وہ کامیاب ایکسپیریمنٹ ہوا ہے، اور اس میں ناظرین جو ویل نمبر 13 ہے، یعنی ہاریزنٹل ویل 13 نمبر ہے، وہاں سے تیل کے بڑے ذخائر دریافت ہوئے ہیں۔ یہ ایک اور بڑی خوشخبری ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پہ کرم کرے۔ پاکستان کے اندر پاکستان کے اندر جو خزانے ہیں زیر زمین وہ بہت زیادہ ہیں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اور ٹیکنالوجی کے فقدان کی وجہ سے یا پھر انٹرنیشنل پریشر کی وجہ سے پاکستان جو ہے وہ ان سے استفادہ نہیں حاصل کر سکتا۔ ادروائز آپ دیکھیں کہ پاکستان کا جو ایریا ہے وہ کمپیریٹیولی ایران سے نچلی سائڈ پہ ہے، اور یہاں پہ تیل موجود نہیں، عجیب بات ہے۔ ادروائز آپ نے دیکھا کہ جو ایکزن موبل ہے اس نے جو پاکستان کے اندر ڈرلنگ کی تھی اور اس میں پھر اس نے بڑی حوصلہ افزا خبریں دی، اور بعد میں اچانک کہا گیا کہ جی وہاں پہ کوئی تیل دریافت نہیں ہوا، اور اس کے بعد یہ کمپنیاں پاکستان سے چلے گئیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے اندر بڑے پیمانے پہ تیل اور گیس کے ذخائر موجود ہیں، لیکن اس سے استفادہ نہیں حاصل کیا جا سکتا کیونکہ انٹرنیشنل پریشر۔ اب جب اسلامی ممالک متحد ہو رہے ہیں اور پاکستان اس کا مرکز بن رہا ہے، تو انشاءاللہ آپ کو آنے والے دنوں کے اندر مزید بڑی خوشخبریاں پاکستان سے ملیں گی کہ پاکستان اپنے قومی خزانے جو ہے یعنی جو اپنی زمینوں کے اندر چھپے ہوئے خزانے ہیں ان کو پاکستان نکالنے چاہ رہا ہے۔ اب یہ ایران ہے، آپ کو پتہ ہے وہاں پہ ڈرلنگ کے حوالے سے رشیا ہے، ایران ہے، چائنا ہے، یہ پاکستان کی مدد کر سکتے ہیں۔ امریکہ کے ساتھ پاکستان کے اچھے تعلقات ہیں، تو اگر پاکستان ان کو آفر کرے گا کہ جی ٹھیک ہے آپ ہمارے ساتھ کام کریں، جس طرح سے ایران نے بھی ابتدائی طور پہ کہا تھا کہ ہم امریکی کمپنیوں کو کچھ رعایتیں دے سکتے ہیں، تو اسی طرح سے پاکستان ان کو رعایتیں دے کے تو آپ پاکستان میں ڈرلنگ کر کے تو جو تیل کے وسیع ذخائر ہیں وہ نکالے جا سکتے ہیں۔ بہرحال یہ حیدرآباد سے ایک بڑی خبر ہے کہ جو پیساکھی کا ایریا ہے وہاں سے ہاریزنٹل ویل جو ہے وہاں سے تیل کی بڑی مقدار جو ہے وہ دریافت ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور خبر ہے، آج ایک ویڈیو وائرل ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک افغانی نمک حرام خودکش بمبار سینے پہ جو ہے وہ دھماکہ خیز مواد باندھ کے پاکستان کے خلاف اعلان جہاد کر رہا ہے اور پاکستان کے خلاف حملے کرنے کی بات کر رہا ہے، جبکہ دوسری طرف ٹی وی کے اوپر ناظرین جو وہ لوگ ہیں جو آج سے 1 مہینہ پہلے پاکستان کو دھمکیاں دے رہے تھے، آج جو ہے وہ معافیاں مانگ رہے ہیں کہ دنیا جو ہے وہ توجہ کرے، پاکستان ہمیں تباہ و برباد کر رہا ہے، ہماری معیشت کا جنازہ نکل گیا ہے، پاکستان کے حملے بند کروائے جائیں۔ یعنی پہلے پنگا لیتے ہیں، پاکستان کو دھمکیاں دیتے ہیں، جب پاکستان اٹیک کرتا ہے پھر چیختے چلاتے ہیں۔ جب اسی طرح کے نوجوان سینے پہ بم باندھ کے پاکستان کو دھمکیاں دیں گے اور پاکستان جب اٹیک کرے گا، پاکستانی شاہین جب ان خود کچھ بمبار اسکواڈز کو اڑائیں گے تو پھر جو ہے وہ مظلومیت کا رونا رونے آ جائیں گے، دیکھیں ہمارے تو معصوم بچے مارے گئے۔ تو یہ ناظرین اس وقت ان کی نیچر چل رہی ہے۔ پاکستان نے اب رگڑا دیا ہوا ہے، وہ ٹائم ختم ہو چکا ہے، شاہین اب نئے حملے کرنے جا رہے ہیں، اور یقینی طور پہ اسی طرح کے جو بمبار ہیں جو کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس 3500 ہیں، قطر کے ذریعے انہوں نے پاکستان کو دھمکی دی تھی، اب وہ جب تک 3500 جو ہیں وہ ٹھکانے نہیں لگائے جاتے میرے خیال میں تب تک بھی حملے بند نہیں ہونے چاہیے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔